बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मी मिसिज़ नमासिम, उर्दू टीचर। उम्मीद है आप लोग सब ठीक होंगे। आज का हमारा मौजू है उर्दू जमात नहम का सबक नंबर 5, नसू और सलीम की गुफ्तगू, जो कि एक मुकालमाती कहानी है जिसमें नसू और सलीम बाप और बेटा हैं। इनकी आपस में गुफ्तगू चलेगी जो आदाब माशरत से भी आगाही दिलाएंगे और एक अच्छा तालिब इल्म होने की क्या खुसूसियात होती हैं, वो क्या काम करता है अपने रोज़मर्रा में, सब कुछ हम इसमें जानेंगे। इसके अल्फाज मायनी, तफसीर और खुलासा पढ़ते हैं, जबकि पिछले लेक्चर में मैं आप लोगों को इसकी मुकम्मल तफसीर मुसन्निफ़ डिप्टी नज़ीर अहमद देलवी का मुकम्मल तारुफ बयान कर चुकी हूँ। आज का हम अपना सबक शुरू करते हैं। हिंदुस्तान में मौजूद दिल्ली शहर की एक मुकालमाती कहानी है जिसमें दिल्ली में एक साल हैज़े की सख्त वबा आई। नसू भी दीगर अफराद की तरह हैज़े में मुब्तला हुआ और समझा कि मौत करीब आ गई है। मायूसी के आलम में उसे आक़िबत की फ़िक्र हुई। डॉक्टर ने उसे ख्वाब आवर दुआ दी तो वो सो गया। ख्वाब में उसने मरने के बाद आक़िबत के दिल दहला देने वाले मनाज़र देखे तो वो हड़बड़ा कर उठ बैठा। ख्वाब से बेदार हुआ जागा तो नसू को अपनी और अपने ख़ानदान की बेमकसद ज़िंदगी पर बहुत अफसोस हुआ जो वो गुजार रहा था। उसने गुज़िश्ता जो पहले गुजरी हुई ज़िंदगी की तलाफ़ी की और अपनी बीवी फहमीदा को ख़ानदान की इस्लाह के लिए अपना मददगार बनाया। इस सिलसिले में एक रोज़ अपने बेटे सलीम को बाला खाने पर ऊपर वाले कमरे को कहा जाता है, जो छत पे कमरा होता है, उसे कहते हैं। सुबह के वक्त बेदारा के ज़रिए से बुला भेजा। आज तो मियाँ बीवी में ये कोलो करार हुआ, वादा हुआ। अगले दिन छोटा बेटा सलीम भी सोकर नहीं उठा था कि बेदारा ने आज जगाया कि साहबजादे उठिए, बाला खाने पर मियाँ बुलाते हैं। इस वक्त तो उसकी उम्र कुछ 10 बरस की थी। जो तलब की बुलाने की खबर सुनी तो घबरा कर उठ खड़े हुए और जल्दी से मुंह हाथ धोया और माँ से आकर पूछने लगा, अम्मा जान, तुमको मालूम है कि अब्बा जान ने क्यों बुलाया है? माँ, यहाँ पर पहले माँ और सलीम की बातचीत चलेगी। कहते हैं माँ को कुछ खबर नहीं है, कुछ खफा, नाराज़ तो नहीं, कोटे पर तो नहीं उतरे? बेदारा, तुझको कुछ मालूम है? ऊपर लोटा लेने गई थी, मियाँ अकेले बैठे हुए किताब पढ़ रहे थे। मैं आने लगी तो मियाँ ने आपका नाम लिया और कहा कि उनको भेजियो। ये मुख्तलिफ ज़बान का इस्तेमाल हुआ है। सूरत से कुछ गुस्सा तो मालूम होता नहीं था। बेदारा, नहीं तो। सलीम, तो अम्मा जान ज़रा तुम भी मेरे साथ चलो। माँ, मेरी गोद में लड़की सो रही है। सलीम, कुछ पूछेंगे? माँ, जो कुछ भी पूछेंगी तुम उसका माकूल तौर पर, मुनासिब तौर पर जवाब देना। बाप, क्यों साहिब आज मदरसे नहीं गए? बेटा, जी बस बाप। अब बाप और बेटे की गुफ्तगू शुरू हो रही है। तुम अपने भाईजान के साथ मदरसे जाते हो या अलग? कभी कभार भाईजान के साथ चला जाता हूँ, वरना अकेले जाता हूँ। बाप, क्यों? बेटा, अगले महीने इम्तिहान होने वाला है। छोटे भाईजान इसके वास्ते इसके लिए तैयारी कर रहे हैं। सुबह सवेरे उठकर किसी हम जमात के पास चले जाते हैं और वहाँ उनको देर हो जाती है। मैं जाता हूँ तो उनको मदरसे में पाता हूँ। बाप, क्या अपने घर में जगह नहीं है कि दूसरों के यहाँ जाते हो? बेटा, जगह तो है, मगर वो कहते हैं कि यहाँ बड़े भाईजान के पास हर वक्त गंजफा और शतरंज हुआ करता है। ये एक किस्म का खेल है जो वो खेलते हैं। इत्मीनान सुकून के साथ पढ़ना नहीं हो सकता यहाँ पर। बाप, तुम भी शतरंज खेलनी जानते हो? बेटा, मोहरे पहचानता हूँ, चाले जानता हूँ, मगर खुद खेलने का इत्तेफाक नहीं हुआ। बाप, मगर ज़्यादा दिनों तक खेल देखते देखते यकीन है कि तुम भी खेलने लगोगे। बेटा, शायद मुझको उम्र भर, पूरी ज़िंदगी भी शतरंज खेलनी ना आए। क्यों? ऐसा क्या मुश्किल है? मुश्किल हो या ना हो, मेरा दिल ही नहीं लगता। बाप, सबब क्या वजह है? बेटा, मैं पसंद नहीं करता। चूँकि मुश्किल है, अक्सर मुब्तदी घबराया करते हैं। मुझको यकीन है कि गंजफा में तुम्हारी तबीयत खूब लगती होगी। किसी काम को खुदकुशी से करना और निस्बत से शतरंज बहुत आसान है। बेटा, हाँ, शतरंज की निस्बत कर गंजफा को ज़्यादा नापसंद करता हूँ। यहाँ पर निस्बत कर से मुराद ये है कि आगरा और कानपुर दोनों इब्तदाई एडिशनों में निस्बत कर लिखा हुआ है, जबकि बानिस्बत की जगह पे मतवरक तरकीब अंदाज में अहमद के यहाँ भी कम देखी गई है। इस किताब में सिर्फ 2 जगह पे ही उन्होंने निस्बत कर लिखा हुआ है। आगे कहते हैं, बाप, हाँ, शतरंज में तबीयत पर जोर पड़ता है और गंजफा में हाफजे पर। बेटा, मेरी नापसंदगी का कुछ ख़ास कर यही सबब है, यही वजह है कि बल्कि मुझको सारे खेल बुरे मालूम होते हैं। बाप,
تمہاری اس بات کو مجھ کو سن کر تعجب ہوتا ہے، حیرانی ہوتی ہے، اور میں نے تم سے تمہاری ناپسندگی اصل سبب سننا چاہتا ہوں، اصل وجہ پوچھنا چاہتا ہوں، کیونکہ شاید اب سے 5 یا 6 مہینے پہلے جن دنوں میں باہر کے مکان میں بیٹھا کرتا تھا، میں نے خود تم کو ہر طرح کے کھیلوں میں نہایت شوق کے ساتھ شریک ہوتے دیکھا ہے، شامل ہوتے دیکھا ہے۔ بیٹا، آپ درست فرماتے ہیں، میں ہمیشہ کھیل کے پیچھے دیوانہ بنا رہتا تھا، مگر اب تو مجھ کو دلی نفرت ہو گئی ہے، دل سے نفرت ہو گئی ہے۔ باپ، آخر اس کی کوئی خاص وجہ ہے؟ بیٹا، آپ نے اکثر 4 لڑکوں کو کتابیں بغل میں دبائے گلی میں آتے جاتے دیکھا ہوگا۔ باپ، وہی جو گورے گورے 4 لڑکے ایک ساتھ رہتے ہیں، پھٹی جوتیاں، نیچی ایڑی والی جوتی کو کہتے ہیں، پہنے منڈے ہوئے سر، بال صاف کروائے ہوئے، اونچے پاجامے، نیچی چولیاں، لمبے کرتے کو چولیاں کہا جاتا ہے۔ بیٹا، ہاں جناب، وہی 4 لڑکے۔ باپ، پھر؟ بیٹا، بھلا آپ نے کبھی ان کو کسی قسم کی شرارت کو کرتے ہوئے دیکھا ہے؟ باپ، کبھی نہیں۔ بیٹا، جناب، کچھ عجیب عادت ان لڑکوں کی ہے، راہ چلتے ہیں تو گردن نیچی کیے ہوئے، اپنے سے بڑا مل جائے، جان پہچان ہو یا نہ ہو، ان کو سلام کر لینا ضروری ہوتا ہے۔ کئی برس اس محلے میں رہتے ہیں، مگر کانوں کان خبر نہیں۔ محلے میں کوڑیوں لڑکے بھرے پڑے ہیں، ان کی تعداد بہت زیادہ ہے، لیکن ان کو کسی سے کچھ واسطہ نہیں۔ آپس میں اوپر تلے کے 4 بھائی ہیں، نہ کبھی لڑتے، نہ کبھی جھگڑتے، نہ گالی بکتے، نہ قسم کھاتے، نہ جھوٹ بولتے، نہ کسی کو چھیڑتے اور نہ کسی پر آواز کستے۔ ہمارے ہی مدرسے میں پڑھتے ہیں، وہاں بھی ان کا یہی حال ہے۔ کبھی کسی نے اس کی جھوٹی شکایت بھی نہیں تو کی۔ 1:30 بجے 1 گھنٹے کی چھٹی ہوا کرتی ہے، لڑکے کھیل کود میں لگ جاتے ہیں۔ یہ 4 بھائی ایک باز کی مسجد میں نماز پڑھنے چلے جاتے ہیں۔ باپ، بھلا پھر؟ بیٹا، منجلا، جو چھوٹا درمیانہ لڑکا ہے، میرا ہم جماعت ہے۔ ایک دن میرا موقع یاد نہ تھا، مجھے سبق یاد نہ تھا، مولوی صاحب نے نہایت ناخوش ہوئے اور اس کی طرف اشارہ کر کے مجھ سے فرمایا کہ کمبخت گھر سے گھر ملا ہے، یعنی ساتھ ساتھ ان دونوں کے گھر ہیں، اس کے پاس جا کر یاد کر لیا کر۔ میں نے جو پوچھا، کیوں صاحب، یاد کرا دیا کرو گے؟ تو کہا، بس سر و چشم خوشی سے کام کرنا۔ غرض میں اگلے دن ان کے گھر گیا، آواز دی، انہوں نے مجھ کو اندر بلا لیا۔ ایک بہت ہی بوڑھی سی عورت تخت پر جائے نماز بچھائے قبلہ رو بیٹھی ہوئی کچھ پڑھ رہی تھی۔ وہ ان لڑکوں کی نانی ہیں، لوگ ان کو حضرت بھی کہتے ہیں۔ میں سیدھا سامنے والے کمرے میں اپنی جماعت کے پاس جا بیٹھا۔ جب حضرت بھی اپنے پڑھنے سے فارغ ہوئیں تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ بیٹا، گو تم نے مجھ کو سلام نہیں کیا، لیکن ضرور ہے کہ میں تم کو دعا دوں، جیتے رہو، عمر دراز، لمبی عمر ہو، خدا نیک ہدایت دیں۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ میں غیرت کے مارے زمین میں گڑ گیا اور فوراً ادب کے ساتھ سلام کیا۔ تب حضرت بی نے فرمایا، بیٹا، برا مت ماننا، یہ بھلے مانسو نیک لڑکوں کا دستور ہے کہ اپنے سے جو بڑا ہوتا ہے اس کو سلام کر لیا کرتے ہیں۔ اس کے بعد حضرت بی نے مجھ کو مٹھائی دی اور بڑا اصرار کر کے کھلائی۔ مدتوں کافی عرصے تک میں ان کے گھر جاتا رہا۔ حضرت بی بھی مجھ کو اپنے نواسوں کی طرح چاہنے اور پیار کرنے لگی اور مجھ کو ہمیشہ نصیحت کیا کرتی تھی۔ تبھی سے میرا دل تمام کھیلوں کی باتوں سے کھٹا ہو گیا، اٹھ گیا۔ یہ سبق توبۃ النصوص سے لیا گیا ہے، یہ اس کا حصہ ہے۔ جی، یہ تھا آج کا ہمارا سبق۔ آپ لوگوں کے ساتھ اس کی تفصیل کو بیان کیا اور اس میں جو آداب معاشرت ہیں، دوسروں کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آنا، اب بڑوں کی عزت کرنا، ان کو سلام کرنا، چھوٹوں کے ساتھ عزت سے پیش آنا، شفقت کی نگاہ ان کے اوپر رکھنا، یہ سب کچھ ہمارے آداب معاشرت میں بہت ضروری ہیں اور اہمیت کے حامل ہیں۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ان سب کو اپنی زندگی میں ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔